बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का नावल है दर्द दिल। चलिए शुरू करते हैं। आज यूनिवर्सिटी का लास्ट डे था। सभी अफसरदा थे, लेकिन सबसे ज़्यादा मुरझाई अली से थी, क्योंकि अब वो अली से रोज़ नहीं मिल सकती थी। इसकी और अली की मोहब्बत आम लोगों जैसी ना थी, ये निहायत ही पाकीज़ा थी। 2 साल साथ पढ़ने के बावजूद भी कभी इन दोनों ने हाथ तक नहीं मिलाया था, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि शादी से पहले कोई भी नामहरम इसे छुए, और अली से भी कुछ इसी ख्याल की हामी रखती थी। अली ने ग्राउंड में आते ही आवाज़ होकर सलाम पेश किया। उसके आते ही अलीज़े के मुरझाए चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ी थी। सारा ने अलीज़े को तंग करने का मौका हाथ से जाने न दिया, जिससे अलीज़े की आंखें शर्म से झुक गई थी। अब तुम दोनों शादी कर लो, क्योंकि अब तो स्टडी भी खत्म हो गई है, अकमल ने इजाफा किया था। सारा ने कहा, आपी फातिमा की शादी तो हो गई है, इसलिए दूध पिलाई मैं लूंगी, और अली तुम जरा भी कंजूसी नहीं करोगे। इसके साथ ही एक कह बुलंद हुआ। उमर ने सारा को छेड़ा और कहा, दुल्हा के भाई का इसके साली पर पूरा हक होता है। सारा ने किताब जोर से उसे दे मारी। उमर और सारा का निकाह हुआ था और अब इनकी रुखसती होनी थी। 2 बज चुके थे और अलीज़े को ड्राइवर लेने आ चुका था। अलीज़े अपनी जगह से उठी, सारा के गले मिली और सबको अल्लाह हाफिज कहकर अली की तरफ मोहब्बत भरी निगाह से देखा, और जवाब में अली ने भी मुस्कुरा कर देखा, लेकिन अलीज़े इससे अपने आंसू न छुपा पाई और आगे बढ़ गई। अली ने उसे आवाज़ देकर रोका और कहा, कल मम्मा पापा आपके घर आएंगे। अलीज़े का चेहरा खिल उठा और वो बाय बोलती हुई चली गई। अहमद शाह के 3 बेटे थे, विकार शाह, अरशद शाह और नुमान शाह, लेकिन अहमद शाह की कोई बेटी ना थी। तीनों बेटे ही थे, एक ही घर में रहते थे। बस जाहिर तो एक ही घर था, लेकिन इनके पोर्शन अलग अलग थे। विकार शाह के 3 बच्चे थे, दानियाल, सिकंदर और सबीन। अरशद साहब के भी 3 बच्चे थे, फरहान, फातिमा और अलीज़े। जबकि नुमान शाह के 2 बच्चे थे, हैदर और हया। फरहान की शादी हया से हुई थी और इनका एक बेटा भी था, जो कि सबको मसरूफ़ रखता था। दानियाल की शादी अहमद शाह के करीबी दोस्त की बेटी हुमा से हुई थी, जो कि शाह फैमिली के लिए बहुत अच्छी बहू साबित हुई। सिकंदर और हैदर हम उम्र थे और वो दोनों अमेरिका स्टडी के लिए गए थे। अलीसे और सबीन सबकी लाडली थी, जो चीज़ लेनी होती इकट्ठी लेती थी और एक जैसी लेती थी। अगले दिन मिस्टर एंड मिसेस कमर, अली के पेरेंट्स, अलीसे का रिश्ता लेकर आए थे। अलीज़े ने अंसा बेगम को पहले ही बता दिया था और उन्होंने अरशद शाह को ऑफिस जाने से भी रोक दिया था। अलबत्ता नुमान और विकार ऑफिस जा चुके थे। इनकी कोई अहम मीटिंग थी, इसलिए वो घर नहीं रुके। तकरीबन 12 बजे अली के वालिदैन आए और अलीज़े को पसंद करके चले गए। वैसे भी बच्चे इस रिश्ते से राजी थे। कमर साहब ने इन्हें घर पर मदऊ किया। अरशद शाह ने उनसे थोड़ा वक्त मांगा, क्योंकि वो अपनी भाई के मशवरे के बगैर किसी भी काम का फैसला नहीं करते थे। इनके जाने के बाद अरशद शाह ने अलीज़े को बुलवाया और बताया कि वो कुछ दिन तक अली के घर ज़रूर जाएंगे, लेकिन इनसे पहले इन्हें अपने दोनों भाइयों से मशवरा करना होगा। अलीज़े ने हामी सर हिलाया। अरशद शाह ने उसे प्यार किया और अलीज़े अपने कमरे में चली गई। इसी वक्त फ़ोन की घंटी बजी और अली का नाम स्क्रीन पर जगमगा रहा था। उसने पहली बेल पर ही फ़ोन उठा लिया और अली ने फ़ौरन कहा कि आखिर तुमने मेरी मम्मा पर ऐसा क्या जादू कर दिया है, जब से आई है तुम्हारी ही बातें किए जा रही है। और साथ ही उसने अपना कहकहा बुलंद किया, वही जादू जो मैंने आप पे किया है, अलीज़े ने कहा। रात के खाने के बाद अरशद शाह ने घर के बड़े अफराद से मशवरा किया। सबने यही राय दी कि अगर बच्चे राजी है तो हमें भी कोई एतराज़ नहीं है, और ये तय पाया कि 2 दिन बाद वो लोग अली के घर जाएंगे। अली से सबीन और हया के साथ ड्राइविंग रूम में बैठी थी, और जब हुमा ने आकर ये खबर सुनाई, अली से शर्म से नज़र झुका गई। सबीन ने इसे खूब तंग किया। उतने में फ़ोन की घंटी बजी। हुमा ने कॉल रिसीव की। हेलो भाई, कैसे हैं आप? सिकंदर शाह की चहकती आवाज़ आई। बहुत अच्छे वक्त पे फ़ोन किया है आपने, गुड न्यूज़ है आप दोनों के लिए। पहले बूझो तो बताऊंगी। नहीं, प्लीज़ बता दे, मेरे पास भी बहुत अच्छी खबर है। आखिर सिकंदर के बेहद इसरार के बाद हुमा ने अली और अलीज़े के बारे में बताया, जिसे सुनकर दूसरी तरफ खामोशी छा गई। और अब तुम बताओ क्या खबर है?
हुमा ने झट से पूछा, लेकिन इस बार सिकंदर की आवाज़ काफ़ी धीमी थी। भाभी, हम दोनों वापस आ रहे हैं, बस कुछ दिनों के बाद। अभी सीट कंफर्म नहीं हुई है, कंफर्म हो जाएंगी तो आपको फ़ोन करके बता दूंगा। आप सब लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, वो वापस आ रहे हैं। साथ ही इन तीनों के चेहरों पर खुशी की लहर दौड़ गई। क्या हुआ? सिकंदर फोन रखने के बाद हैदर ने सिकंदर से पूछा, जिसका चेहरा मुरझाया गया था। शी इज गेटिंग मैरिड। सिकंदर सिर्फ इतना ही कह सका और उठकर बाहर चला गया। हैदर उसे जाता देख रह गया। उसने सबीन को फोन किया और सबीन ने सब कुछ डिटेल में बता दिया। 2 दिन बाद मिस्टर एंड मिसेस अरशद शाह, नुमान शाह और विकार शाह अली के घर पहुंच गए, जहां इनका खैर मुकदम किया गया। इनको भी अली और इसकी फैमिली बहुत पसंद आई। मंगनी की तैयारियां उरूज पर थी और इसके साथ ही हैदर और सिकंदर के वापस आने का भी बेसब्री से इंतज़ार था सबको। बेगम साहिबा, क्या आपने फातिमा और जोहेब को अलीज़े की मंगनी की तेला दे दी है? अरशद शाह कुछ याद आने पर गोया हुए। हाँ जी, मैंने कल ही बता दिया था, कुछ दिनों तक आएंगे वो लोग। फातिमा अपने शोहर जोहेब के साथ दुबई में रहती थी। फातिमा की एक बेटी माहम थी, जिसके वापस आने का सबको बेसब्री से इंतज़ार रहता। आखिर वो दिन भी आ गया जिस दिन वो दोनों वापस आ गए। सब लोग ड्राइंग रूम में मौजूद थे, जबकि अलीसे वहाँ मौजूद नहीं थी। दानिस्ता तौर पर सिकंदर की नज़रें अलीसे को ढूंढ रही थी। इतने में अलीसे सीढ़ियाँ से उतरती हुई दिखाई दी और सिकंदर को अपनी धड़कनें बेतरतीब होती महसूस हुई। वो 4 साल बाद अलीजे से मिल रहा था। वीडियो कॉल पे तो अक्सर बात हो जाती थी। जब हैदर और सिकंदर दुबई गए हुए थे, अलीजे ने तब सेकंड ईयर के पेपर्स दिए थे। अलीजे ने नीचे आकर सलाम किया और फिर अंसा बेगम के साथ बैठ गई। और भाई दुल्हनिया कैसी हो? हैदर ने तकरीबन छेड़ते हुए अंदाज में कहा, जिससे अलीजे झिंझला कर रह गई। आमिना बेगम ने हैदर को घूर कर देखा, जिससे हैदर आँख दबाता हुआ उठ खड़ा हुआ। फरहान और दानियाल ने आते ही सलाम किया और हैदर और सिकंदर के बगलगीर हो गए। हुमा, हया और सबीन सिकंदर से बातों में मशगूल थी, जबकि सिकंदर की निगाहें का महवर अलीजे थी, जिससे वो चाहकर भी नजर नहीं हटा सका था। सिकंदर भाई, आप बहुत बदल गए हैं, हुमा ने कहा। सिकंदर हुमा की बात से चौंक गया। क्यों, क्या हुआ? मैंने ऐसा क्या किया? आपने ये क्यों सोचा? वैसे ही आप पहले की तरह फ्रैंक नहीं हैं। बाकी सब लोग इनके इस गुफ्तगू से महसूस हो रहे थे। सड़ियल तो आप पहले भी थे, लेकिन अब आप सादा हो गए हैं। अली से ने लुकमा दिया। एक जानदार कहकहा बुलंद हुआ। मैं तो सिर्फ सड़ियल हूँ, लेकिन तुम तो। तभी हैदर ने घूर कर सिकंदर को देखा तो सिकंदर लब बिछ कर रह गया और फ्रेश होने के गर्ज से उठकर अपने पोर्शन की तरफ बढ़ गया। बात तो मुकम्मल करे, अलीजे ने पुकारा, लेकिन वो अनसुनी करके ये जा वो जा। अच्छा, मैं भी फ्रेश होकर आता हूँ, बहुत भूख लग रही है, कहते हुए हैदर भी उठकर खड़ा हुआ। अंसा बेगम और आमिना बेगम किचन की जानिब बढ़ गई। नुमान शाह की बेगम हया की पैदाइश से कुछ अरसे बाद ही वफात पा गई थी। आमिना बेगम और अंसा बेगम ने कभी भी हया और हैदर को माँ की कमी महसूस न होने दी। यही वजह थी कि अंसा बेगम ने हया को अपनी बहू बना लिया और फरहान ने भी इसको खुशी खुशी कबूल कर लिया। अली भाई, मम्मा कह रही है कि अली से भाभी के साथ जाके रिंग सेलेक्ट कर ले। उन्होंने अरशद अंकल और अंसा आंटी से बात कर ली है। आयमा ने आकर अली को खबर दी। ये सुनते ही अली ने अलीसे को कॉल की और तैयार रहने का कहा। इनका प्लान लंच बाहर करने का भी था। अली से तैयार होकर नीचे आ गई और ब्लैक कलर के ड्रेस में वो कोई हूर ही लग रही थी। बाल शानों पे लहरा रहे थे। सिकंदर तो महबूद खड़ा उसे ही देखने में मगन था। तभी हैदर ने इसे वापस हकीकी दुनिया में बुलाया। सब बैठे लंच करने में मसरूफ थे जब सिकंदर ने खामोशी तोड़ी। तुम कहाँ जा रही हो? सिकंदर ने अलीजे से पूछा, जो अली का इंतज़ार कर रही थी। जवाब अलीजे की बजाय हया ने दिया। एक्चुअली अलीजे अली भाई के साथ शॉपिंग पे जा रही है। सिकंदर ने सर्द महरी से अलीजे की तरफ देखा और दोबारा खाने में मसरूफ़ हो गया। इतने में अली हॉल में दाखिल हुआ और सबको सलाम किया। अरशद शाह ने उसे खाने का कहा, लेकिन उसने मना कर दिया। अरशद शाह ने सिकंदर और हैदर का तारुफ करवाया। हैदर तो खुशदिली से मिला, जबकि सिकंदर के चेहरे पर नागवारी और गुस्से के असरात थे। ममा, आप सिकंदर भाई और हैदर की भी शादी कर देना।
ہما نے علیزے کے جانے کے بعد کہا اور حیا نے بھی اس کی حامی بھر لی۔ بس بیٹا، علیزے کی شادی سے فارغ ہو کر ہم ان کے لیے بھی لڑکیاں تلاش کریں گے، آمینہ بیگم نے کہا۔ انسا بیگم سکندر سے مخاطب ہوئی جو کھانا چھوڑ کر جا رہا تھا۔ سکندر بیٹا، کھانا تو کھا لو۔ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، میں آرام کروں گا، تھوڑی دیر پلیز، مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے، کہہ کر وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ جب سے آیا ہے عجیب طریقے سے بیہیو کر رہا ہے، وقار شاہ نے رائے دی۔ باقی سب نے سر ہلانے پر اتفاق کیا۔ دبئی میں تو سب ٹھیک تھا نا؟ آمینہ بیگم نے فکر مندی سے پوچھا۔ جی بڑی ماما، آل از اوکے۔ علی اور علیزے نے ساری شاپنگ مکمل کر لی تھی اور اب وہ لوگ لنچ کر رہے تھے۔ سکندر بھائی غالباً انکل وقار کے بیٹے ہیں، علی نے علیزے سے پوچھا۔ جی کیوں، کیا ہوا؟ کچھ نہیں، بس لگتا ہے مجھ سے مل کر کوئی خاص خوشی نہیں ہوئی انہیں۔ ہاں ہاں، ارے ایسی بات نہیں ہے، وہ شروع سے ہی تھوڑے سے ریز و روا رہتے ہیں۔ علی نے تبھی اس کے گلے میں موجود لاکٹ دیکھا جو اس نے علیزے کو برتھ ڈے پہ گفٹ کیا تھا۔ علیزے، یہ لاکٹ تم ہمیشہ ہی پہنا کروں گی؟ ہاں بالکل، میں کبھی بھی اسے نہیں اتاروں گی۔ میں نے اسے اے فور علیزے نہیں بلکہ اے فور علی سمجھ کر پہنا ہے۔ علی نے ایک محبت بھری نگاہ اس پہ ڈالی اور کھانے میں مصروف ہو گیا۔ لنچ کرنے کے بعد وہ لوگ گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ علی اسے باہر ہی اتار کر چلا گیا تھا۔ علیزے کے اصرار پر بھی وہ اندر نہ آیا تھا۔ علیزے ملازم کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ ملازم شاپنگ بیگز علیزے کے پاس ڈرائنگ روم میں رکھ کر چلا گیا۔ علیزے اپنی شاپنگ باقی گھر کی عورتوں کو دکھانے میں مصروف ہو گئی۔ منگنی کے دن قریب آ چکے تھے اور سکندر کو خود کی سانسیں بند ہوتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ علیزے کو کسی اور کا ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہا تھا، لیکن وہ بے بسی کی تصویر بنا ہوا تھا اور کچھ کر بھی تو نہیں سکتا تھا۔ سکندر، تم فاطمہ اور زہیب کو ایئرپورٹ سے پک کر لینا، 3 بجے فلائٹ ہے ان کی، نعمان شاہ نے تاکید کی۔ سکندر بھائی، مجھے بھی جانا ہے، علیزے نے کہا۔ نہیں، میں نہیں لے کر جا رہا کہیں بھی تمہیں، کہیں بھی، کسی بھی یہاں، سکندر نے کسی پر بھی زور دیتے ڈوک ٹوک جواب دیا۔ پلیز آپ ان سے کہیے نا کہ مجھے بھی ساتھ لے کے جائیں۔ سکندر، لے جاؤ نا، کیا فرق پڑتا ہے تمہیں؟ بابا اگر اسے جانا ہے تو اپنے اس علی کے ساتھ چلی جائے، مجھ سے کوئی امید نہ رکھے۔ یہ کہہ کر وہ لمبے لمبے قدم اٹھاتا باہر نکل گیا اور سب اسے جاتا دیکھتے رہ گئے۔ علیزے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے جسے وہ چاہتے ہوئے بھی سب سے چھپا نہ سکی۔ وقار شاہ نے آگے بڑھ کر علیزے کو پیار کیا اور علیزے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تبھی علی کی کال آئی۔ اس نے بے دلی سے فون اٹھایا۔ ہیلو، کیسی ہو؟ کہاں غائب ہو؟ نہ کوئی کال اور نہ کوئی میسج۔ علی نے فوراً کہا، کہیں نہیں، ادھر ہی ہوں، بس تیاری میں مصروف ہوں، اسی لیے۔ تم ٹھیک تو ہو نا؟ روئی ہو کیا؟ علی نے جھٹ سے پوچھا۔ نہیں، میں کیوں رونے لگی؟ انفیکٹ میں تو بہت خوش ہوں۔ آر یو شیور؟ یس، 100% شیور، وہ آنسو ضبط کرتے ہوئے بولی۔ 4 بجے سکندر فاطمہ، زہیب اور ماہم کے ساتھ ٹی وی لاؤنج میں داخل ہوا۔ وہاں سب موجود تھے سوائے علیزے کے۔ ماما، علیزے کہاں ہے؟ سب سے ملنے کے بعد فاطمہ نے سوال کیا تو وقار شاہ نے ایک اچٹی نگاہ سکندر پر ڈالی جس سے اسے تھوڑی شرمندگی ہوئی۔ ہاں بھائی، دلہن کدھر ہے؟ اس کے لیے تو ہم آئے ہیں، زہیب نے کہا۔ آپ لوگ بیٹھے، میں لے کر آتی ہوں، یہ کہہ کر سبین علیزے کے روم کی جانب بڑھ گئی۔ ڈنر کے وقت سکندر غائب تھا۔ حیدر، سکندر کہاں ہے؟ ارشد شاہ نے پوچھا، کیونکہ حیدر اور سکندر بچپن سے ساتھ تھے، والدین سے زیادہ دونوں ایک دوسرے کو جانتے تھے۔ پاپا، وہ کسی دوست کی طرف گیا ہے۔ سارے بچے وقار شاہ کو بابا، ارشد شاہ کو پاپا، جبکہ نعمان شاہ کو ڈیڈی بلاتے تھے۔ تینوں نے کبھی بھی بچوں میں فرق نہیں کیا تھا، یہی وجہ تھی کہ وہ اتنے عرصے کے بعد بھی ساتھ تھے۔ ڈنر کے بعد علیزے ہاٹ کافی کا مگ لیے سب کے ساتھ بیٹھی تھی، لیکن وہ کسی گہری سوچ میں تھی جب وہ آمینہ کی آواز سے چونک گئی۔ علیزے، خیریت تو ہے؟ تم نے کھانا بھی اچھے طریقے سے نہیں کھایا اور اب بھی سب سے بے خبر بیٹھی ہو۔ سب تمہارے لاڈلے کی کرامات ہے۔ جواب وقار شاہ کی طرف سے آیا۔ کیا مطلب بابا؟ فرحان نے پوچھا تو وقار شاہ نے سب کچھ بتا دیا۔ سب کو برا لگا، لیکن سب سے زیادہ غصہ حیدر کو تھا کیونکہ وہ اس سے بخوبی واقف تھا۔ تبھی سکندر ہال میں داخل ہوا تو علیزے اس کو دیکھ کر وہاں سے کافی کا مگ ہاتھ تھامی باہر لان میں چلی گئی۔ سب کی نظریں سکندر پر جمی تھی۔ یہ خاموشی آمینہ بیگم نے توڑی۔ سکندر، میں یہ کیا سن رہی ہوں؟ سب
کچھ دیر ہے پھر وہ اپنے گھر کی ہو جائیں گی اور تم اس کے ساتھ ایسا بیہیو کر رہے ہو، کوئی خاص وجہ؟ سوری مما، میں نے صرف مذاق کیا۔ سوری مجھ سے نہیں بلکہ علیزے سے کہو۔ اوکے مما، اگر عدالت ختم ہو گئی ہو تو میں جاؤں؟ یہ کہہ کر وہ اپنے روم کی جانب بڑھ گیا۔ حیدر بھی اس کے پیچھے جا چکا تھا۔ سکندر تم کیا کر رہے ہو؟ تم باقی کو تو اندھیرے میں رکھ سکتے ہو لیکن مجھے نہیں، یاد رکھنا ہمیشہ۔ جاؤ جا کر اسے سوری کہو، صبح کہہ دوں گا، اب مجھے آرام کرنا ہے۔ حیدر سمجھ گیا اور اٹھ کر چلا گیا۔ سکندر کے چہرے پہ کچھ گرم قطرے بہہ گئے تھے جنہیں وہ بے دردی سے صاف کرتا ہوا ٹیرس کی جانب بڑھ گیا۔ وہ خود بھی اپنے صبح والے رویے پر حیران تھا۔ علیزے کی خوشی کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا تھا، وہ آج خود ہی اس کی خوشی کو رون گیا تھا۔ اس نے دیکھا کہ علیزے لان میں ٹہل رہی ہے۔ یہ دیکھ کر وہ کمرے سے باہر آیا۔ سکندر نے پکارا جس کی آواز سے وہ چونک گئے۔ ایک دم سے پیچھے مڑی، وہ بالکل اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ وہ اس کے بے ربط دھڑکنوں کو محسوس کر سکتی تھی۔ سکندر ایک دم اس کی جھیل جیسی آنکھوں میں کھو گیا۔ وہ محبوب کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ تبھی علیزے نے اس کی نظروں سے گھبرا کر خاموشی ختم کی۔ جی؟ اس نے بس مختصر سا جواب دیا، آئی ایم ریئلی سوری، میں ہرگز تمہیں ہرٹ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اٹ از اوکے بھائی، تم نے میری غلطی معاف کی۔ جی بھائی، میں آپ سے ناراض نہیں ہوں۔ وہ مسکرائی۔ تھینک یو سو مچ۔ اچھا چلو آؤ، میں تمہارے لیے گفٹس لے کر آیا تھا، دکھاتا ہوں تمہیں۔ ہاں بھائی اندر چلو، اب کیا یہیں کھڑے رہنے کا ارادہ ہے؟ وہ دونوں مسکراتے ہوئے ہال میں داخل ہوئے، جن کو دیکھ کر باقی لوگوں کے چہروں پر بھی خوشی چھا گئی۔ وقت کافی ہو گیا تھا، سب لوگ اپنے اپنے کمروں کی طرف بڑھ گئے، جبکہ علیزے سکندر کے ساتھ اپنے گفٹس لینے کے لیے روم میں چلی گئی۔ ایک بات پوچھوں آپ سے؟ بالکل سچ بتانا۔ ہاں ہاں پوچھو، کیا بات ہے؟ کیا علی آپ کو اچھا نہیں لگا؟ یہ کیسا سوال ہے؟ سکندر اس کی بات سے چونک گیا۔ بھائی بتائیے نا، جس دن علی گھر آئے تھے تب آپ کے چہرے پر عجیب سی ناگواری تھی، اور آج بھی آپ نے کہتے کہتے وہ رک گئی۔ نہیں نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، بالکل بھی نہیں، علی اچھا ہے، بس اس دن تھکاوٹ کی وجہ سے ایسا ظاہر ہوا۔ اس نے علیزے کو تو مطمئن کر دیا تھا، لیکن خود وہ اندر ہی اندر جھلس رہا تھا۔ منگنی کی تمام تیاری مکمل ہو چکی تھی۔ اگلے دن منگنی کی رسم تھی، مہمانوں کی آمد کا سلسلہ شروع تھا۔ منگنی کی تقریب کا انتظام لان میں ہی کیا گیا تھا۔ علیزے پنک کلر کی میکسی میں کوئی پری ہی محسوس ہو رہی تھی، جبکہ علی نے بلیک کلر کا کرتا زیب تن کیا ہوا تھا، وہ بھی کسی سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ سکندر ان سب سے بے خبر دور کھڑا تھا۔ منگنی کی رسم ادا کی گئی۔ جب سے تیرے در سے ہو کے رسوا، تیرے شہر سے جب ہم نکلے، اشک بھی آنکھ سے کرتے ماتم نکلے۔ ابھی مہمان کھانا ہی کھا رہے تھے۔ سکندر اٹھا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ حیدر اس کے پیچھے آیا۔ سکندر اپنی حالت کے ساتھ ساتھ کمرے کی حالت بھی خراب کر چکا تھا۔ سکندر یہ کیا کیا تم نے؟ حیدر نے دہائی دی اور کمرے کی حالت ٹھیک کرنے لگا۔ حیدر پلیز کچھ کروں، میں اس کے بغیر جینے کا تصور بھی نہیں کر سکتا، میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ میری سانسیں بند ہو جائیں گی۔ حیدر کو اس کی جنونیت سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ سکندر اب کچھ نہیں ہو سکتا، اس حقیقت کو جتنی جلدی ہو سکے تسلیم کر لو، یہ تمہارے لیے اچھا ہے، پلیز خود پہ ظلم مت کرو۔ وہ دونوں باخبر تھے کہ کوئی تیسرا بھی ان کی گفتگو سن رہا ہے۔ اچانک دروازہ کھلا، سارا اور ہما روم میں داخل ہوئی۔ بھابھی آپ؟ حیدر نے حیرانی سے کہا۔ سکندر نے گھٹنوں سے سر کو اٹھایا، بوکھلا گیا۔ سارا اور ہما کے چہرے سے صاف پتا تھا کہ انہوں نے ان کے ہونے والی گفتگو سن لی ہے۔ سکندر اگر تم کہو تو میں بابا جان سے بات کروں؟ نہیں بھابھی، آپ لوگ ایسا کچھ نہیں کریں گے، میں اپنی خوشی کے لیے علیزے کی خوشی کو تباہ نہیں کر سکتا۔ اچھا چلو اپنی حالت ٹھیک کرو اور میرے ساتھ باہر چلو۔ نہیں مجھے نہیں جانا۔ اچھا ٹھیک ہے، اگر تم نہیں جا رہے ہو تو میں بابا کو بتا دیتی ہوں۔ نہیں نہیں، ایسا نہیں کرے، میں آ رہا ہوں۔ چلو شکر ہے کوئی تو اسے سمجھانے والا ہے۔ میں تو اس دن سے اسے سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن یہ ہے کہ کچھ سننے کو تیار ہی نہیں ہے۔ حیدر نے کہا، سارا تم علیزے کو کچھ بھی نہیں بتاؤں گی؟ سکندر نے تاکید کی۔ سارا نے اسباب میں سر ہلایا اور نیچے چلی گئی۔ نیچے سب بڑوں کے مشوروں سے اگلے مہینے کی 15 تاریخ مقرر کر دی گئی تھی نکاح کے لیے۔ سکندر کہاں ہے؟ نعمان صاحب نے پوچھا۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، کافی بخار ہے، اب دوا لے کر سو رہا ہے، آمینہ بیگم نے فکر مندی سے کہا۔ او،
अलीज़े की ज़बान से भी साख्ता निकला। अब सब लोग सिकंदर के कमरे में मौजूद थे, लेकिन सिकंदर अलीज़े से नजरें चुरा रहा था। हुमा और हैदर ने बखूबी ये बात नोट की थी और ये बदला वो उन्हें अच्छा लगा था। क्या हुआ आपको? कल तक तो ठीक थे आप। आपकी ही करम नवाजी है कि हम इस हालत में हैं। सिकंदर ने दिल में सोचा और सिर्फ मुस्कुराने पर इत्तेफाक किया। बड़ी मम्मा, आप फिक्र ना करें, मैं भाई का ख्याल रखूंगी तो ये पहले जैसे हो जाएंगे। बाकी सबके चेहरों पर तो मुस्कान थी, लेकिन सिकंदर के दिल पर छुरियां चल रही थी। नहीं नहीं। हुमा और हैदर एक साथ बोले तो सबनीन की तरफ देखा। इस पर नुमान शाह ने इसे घूर कर देखा और वो लब बिचक कर रह गया। मेरा मतलब है कि सिकंदर तो अब बीमार रहा करेगा। तुम अपनी शादी की तैयारियां करो, ये एक दफा होती है। सिकंदर की तबीयत अब पहले से बेहतर थी। वो खुद को काफी हद तक संभाल चुका था। उसने बाकायदगी से ऑफिस जाना भी शुरू कर दिया था। अलीजे से इसकी मुलाकात सिर्फ खाने के मेज पर ही होती थी। भाई, आप लोग वॉक पर जा रहे हैं तो मुझे भी साथ ले जाए ना, अलीजे ने सिकंदर से कहा, जो अपने मोबाइल में मसरूफ हैदर का इंतजार कर रहा था। तभी अलीजे ट्रैक सूट में सीढ़ियों से नमूदार होती टेलपोनी डाले वो बहुत जाजिब लग रही थी। सिकंदर अपनी नजरें वापस लाना ही भूल गया। तुम क्यों जा रही हो? हैदर ने मुखातिब किया। जाहिर है मुझे अब अपनी शादी के लहंगे में फिट भी तो होना है। मैं तो पहले भी वॉक पे जाती थी, लेकिन मंगनी की वजह से फिर जाना नहीं हुआ। अब चलिए ना, यहीं खड़े रहेंगे क्या? हाँ हाँ चलो। नाइस लॉकेट अलीजे, हैदर ने इसका लॉकेट देखते हुए कहा। नो नो, इट इज़ नॉट अलीजे, इट इज़ अली। ये मुझे अली ने बर्थडे गिफ्ट दिया था। ओह कूल, अब की बार, सिकंदर ने कहा। चलिए, वो तीनों गेट की तरफ रवाना हुए। बेगम साहिबा, हम पे भी कुछ तवज्जो फरमा दे। आपकी एक नज़र के मोहताज है हम। जब से वो लोग वापस आए हैं हम तो आपकी नजर करम से महरूम हो गए हैं। दानियाल ने शौक अंदाज में हुमा से कहा, जो किचन में खाना बनाने में मसरूफ थी। कोई मौका तो देख लिया करे आप, हर जगह पे शुरू हो जाते हैं बस। हा हा हा, एक जानदार कहकहा बुलंद हुआ। वाकई भाई भाभी ठीक कह रहे हैं। दोनों ने पीछे देखा, जहाँ सिकंदर दरवाजे पर टेक लगाकर मुस्कुरा रहा था। भाभी, आज बिरयानी खाने का दिल कर रहा है, सिकंदर ने आग दबाते हुए कहा। हाँ, मैं बनाती हूँ। किसी की बातें सुनना गलत बात है। कोई प्राइवेसी नाम की भी तो चीज़ होती है। भाई, किचन में प्राइवेसी कुछ समझ नहीं आया। हुमा ने गुस्से से सिकंदर को घूरा और वो शरारती अंदाज में सीटी बजाता किचन से बाहर निकल गया। शादी की तैयारियां अपने जोबन पर थी। आज इतवार था, सभी घर पर थे, जबकि विकास शाह और अरशद शाह और फरहान हॉल की बुकिंग के लिए गए हुए थे। आमिना और अंसा दोपहर के खाने की तैयारी में मसरूफ थी। सबीन, हुमा, फातिमा और हया जोहेब के साथ शॉपिंग करने गई थी। माहम और अंस दानियाल के साथ खेलने में मसरूफ थे। दानियाल को भी आज हॉस्पिटल से छुट्टी थी। सिकंदर और हैदर नुमान शाह के साथ कुछ ऑफिस के काम के मामलात में बहस कर रहे थे। तभी अलीसे की आमद हुई। सिकंदर भाई, मुझे आपका लैपटॉप चाहिए। मैंने कुछ ड्रेसेस ऑर्डर किए थे, वो चेक करना है। हाँ ले लो, मेरे रूम में ही रखा है। लेकिन अचानक सिकंदर को कुछ याद आया तो उसने अलीसे को मुखातिब किया। नहीं नहीं, तुम हैदर का ले लो, वो रूम में तुम्हें नहीं मिलेगा। मैं जब से वापस आया हूँ इसे इस्तेमाल नहीं किया। हैदर, तुम इसे अपना लैपटॉप दे दो ना। हैदर शायद समझ चुका था इसके पास रखा लैपटॉप उसने अलीजे के हवाले कर दिया और अलीजे लैपटॉप में गुम हो गई, जबकि सिकंदर एक नज़र उस पर डालकर वापस काम में मगन हो गया। अरशद शाह और विकार शाह और फरहान की वापसी हो चुकी थी। सब कुछ कंफर्म हो चुका था। शादी में सिर्फ 15 दिन बाकी थे। तभी फ़ोन की घंटी बजी। हैदर ने फ़ोन उठाया। बात सुनकर उसके होश उड़ गए। किसका फ़ोन था बेटा? आमिना बेगम की बात का जवाब देने की बजाय अलीजे से मुखातिब था। अलीजे, तुम रूम में जाओ। लेकिन क्यों भाई, क्या हुआ? कुछ नहीं, तुम जाओ, मुझे बाबा लोगों से कोई बात करनी है। अलीजे ने कंधे उचकाए और उठकर अपने कमरे में चली गई। इतने में सबीन, फातिमा, हुमा जोहेब के साथ शॉपिंग करके वापस आ चुकी थी। बाबा अली का एक्सीडेंट हो गया है। और क्या बेटा, खैरियत तो है ना? मेरा दम घुट रहा है, जल्दी से बताओ। आमिना बेगम फिक्रमंदी से बोली। मामा, उनकी डेथ हो गई। ये सुनते ही हंसा बेगम पास खड़ी कुर्सी पर ढह गई। हया, जल्दी पानी लाओ। फरहान ने माँ की बिगड़ती हुई तबीयत देखकर चिल्लाया। हया पानी लेकर आई और उनकी तबीयत कुछ संभली। अलीसे ने जाकर फ़ोन चेक किया तो सारा, अकमल और
عمر کی لاتعداد مس کالز تھی۔ علیزے کو پریشانی میں مبتلا کر دیا تھا۔ اس نے سارا کو کال کی لیکن اس کا نمبر مسلسل بزی جا رہا تھا۔ اس نے اکمل کو کال کی۔ اکمل کی بات سن کر اسے اپنی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھاتا محسوس ہوا تھا۔ تبھی علیزے کے کمرے سے شور سنائی دیا۔ سب لوگ بھاگ کر علیزے کے روم کی طرف لپکی۔ علیزے زور سے چلا رہی تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل پہ موجود چیزیں کمرے میں بکھری ہوئی تھی۔ نہیں نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ تم مجھے کیسے چھوڑ کر جا سکتے ہو؟ میں تمہارے بغیر کیسے زندہ رہ پاؤں گی؟ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ علیزے دیوانہ وار چلا رہی تھی۔ فرحان آگے بڑھا اور وہ فرحان کے بازو میں جھول گئی۔ فرحان نے ماں سے کہا میرا بیگ لے کے آئے۔ دانیال چلایا۔ ہما تیزی سے دانیال کا بیگ لے کر آئی۔ دانیال نے علیزے کا چیک اپ کیا۔ اس کا بی پی کافی لو ہو چکا تھا اور علیزے بے ہوش تھی۔ ہما، دانیال اور سبین، تم لوگ علیزے کے پاس رکو، جب اسے ہوش آ جائے گا تم لوگ اسے ساتھ لے کے آنا، تب تک ہم لوگ چلتے ہیں۔ بابا میں بھی یہی ہوں، آپ لوگ جائے۔ سکندر نے علیزے کی بگڑتی حالت دیکھ کر کہا اچھا ٹھیک ہے، جیسے مناسب لگے۔ سب لوگ چلے گئے۔ علی کے گھر میں کوہرام برپا تھا۔ آئمہ کی حالت بگڑتی جا رہی تھی۔ علی کی دونوں بھابیاں اس کی ماما کو سنبھالنے کی طرف مبذول تھی۔ تبھی شاہ فیملی داخل ہوئی تو مسٹر قمر زار و قطار رونے لگے۔ ارشد شاہ نے آگے بڑھ کر انہیں حوصلہ دیا۔ سب کی نظریں علیزے کو ڈھونڈ رہی تھی۔ آنٹی علیزے نہیں آئی کیا؟ آمنہ بیگم نے علیزے کی حالت کے بارے میں بتایا تو علی کی ماما کی حالت اور خراب ہو گئی۔ آدھے گھنٹے بعد علیزے کو ہوش آیا تھا، لیکن اس کی طبیعت پہلے سے زیادہ بگڑتی جا رہی تھی۔ دانیال نے انجیکشن لگائے تھے جن کی وجہ سے طبیعت سنبھل رہی تھی۔ ایک گھنٹے بعد علیزے، سکندر، ہما اور دانیال علی کے گھر پر تھے، جہاں صرف ماتم چھایا ہوا تھا۔ مسز قمر علیزے کو دیکھ کر زار و قطار رونے لگی، جبکہ علیزے کے آنسو تو جیسے خشک ہو گئے تھے۔ وہ بے بسی کی تصویر بنی سب کے سامنے تھی۔ ہر کوئی بار بار علیزے کو رحم کی نظروں سے دیکھ رہا تھا، جبکہ علیزے کی نظریں علی کی میت پر تھی۔ سبھی اسے رلانے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن اس کی آنکھیں بہت گہری ہو چکی تھی۔ ان میں صرف دکھ تھا۔ سارا، عمر اور اکمل کی آمد ہوئی، لیکن ان کی آمد سے بھی علیزے کو کوئی فرق نہ پڑا۔ تبھی شاہ فیملی اور علی کی فیملی کے لوگ ہال میں داخل ہوئے۔ جب انہوں نے علی کی میت کو اٹھانا چاہا تو علیزے کے آنسو کا ربط ٹوٹا اور وہ دیوانہ وار رونے لگی۔ سارا اور حیا نے آگے بڑھ کے اسے سنبھالا۔ علیزے کی ایسی حالت دیکھ کر سکندر کا دل کٹ کر رہ گیا۔ سب لوگ گھر واپس جا چکے تھے۔ وہاں بس سارا، اکمل اور عمر، علی اور علیزے کی فیملی موجود تھی۔ علیزے اس جگہ پہ بیٹھی تھی جہاں علی کی میت پڑی ہوئی تھی۔ تبھی سبین نے آگے بڑھ کے اسے اٹھانے کی کوشش کی، لیکن وہ بے سود بیٹھی رہی۔ تبھی علی کے والدین آگے بڑھے اور انہوں نے علیزے کو کاندھوں سے پکڑ کر اٹھایا۔ انسا بیگم اور آمنہ بیگم نے ادھر ہی رکنے کا فیصلہ کیا تھا کہ کل قرآن خوانی ہونے کے بعد وہ لوگ اپنے گھر واپس چلے جائیں گے۔ مسٹر قمر نے وقار شاہ کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ان کی ڈھانڈس بنائے رکھی۔ فرحان جی ڈیڈی، تم نے ہال کی بکنگ کینسل کر دی کیا؟ نہیں پاپا، ہال کی بکنگ کینسل نہیں ہوئی، پیمنٹ ہمیں پوری کرنی ہوگی۔ نعمان شاہ نے سر ہلانے پر اتفاق کیا۔ علیزے نے کھانا کھایا کیا؟ وقار صاحب نے پوچھا۔ نہیں بھائی صاحب، اس نے کل سے کچھ نہیں کھایا، میرے کئی بار کہنے کے باوجود بھی اس نے منع کر دیا، انسا بیگم نے جواب دیا، اور کچھ قطرے ان کے رخساروں پر بہہ نکلے۔ سکندر کے لیے نوالا نگلنا مشکل ہوا تھا۔ چچی جان، آپ مجھے کھانا دے دیں، میں لے کر جاتا ہوں، مجھے امید ہے وہ انکار نہیں کریں گی، سکندر نے پورے اعتماد لہجے میں کہا۔ تو آمنہ بیگم نے بوا کو بلوا کے علیزے کا کھانا سکندر کو دے دیا۔ سکندر کھانا لے کر علیزے کے کمرے کی طرف بڑھا۔ علیزے، یہ لو کھانا کھاؤ۔ نہیں بھائی، مجھے بھوک نہیں ہے، میرا دل بھی نہیں کر رہا کھانا کھانے کو، پلیز آپ مجھے فورس نہ کریں۔ ٹھیک ہے، میں نے بھی نہیں کھانا پھر کھانا، جب تک تم نہیں کھاؤں گی میں بھی کھانا نہیں کھاؤں گا، جیسے تمہاری مرضی۔ نہیں نہیں، آپ رکیے، میں کھا رہی ہوں، آپ بھی کھائیے۔ کھانا ختم کرنے کے بعد سکندر علیزے سے مخاطب ہوا۔ دیکھو علیزے، میں یہ نہیں کہتا کہ تم علی کو فوراً بھول جاؤ، لیکن کب تک ایسے رہوں گی؟ آہستہ آہستہ اسے بھولنے کی کوشش کرو اور زندگی کی طرف واپس آؤ۔ اس گزرے ہوئے کل کو ایک خواب کی طرح بھول جاؤ۔ جو ہوا اس میں کسی کا اختیار نہیں تھا، شاید اللہ کو یہی منظور تھا۔ سب گھر والے تمہاری اس حالت سے بہت ڈسٹرب ہے۔ آئی ہوپ یو کین انڈرسٹینڈ۔ لیکن بھائی، میں چاہتے ہوئے بھی اسے نہیں بھول سکتی۔
मुझे लगता है ये एक भयानक ख्वाब है। आँख खोलूंगी तो सब खत्म हो जाएगा, लेकिन शायद मैं मरते वक्त तक के ये ख्वाब नहीं भुला सकती। जस्ट शट अप। खबरदार अगर मरने की बात की तो। वो सिकंदर के इस रिएक्शन से थोड़ा कंफ्यूज हुई, लेकिन फिर सर झटक गई। भाई अली के जाने के बाद इसे महसूस होता था जैसे जिंदगी खत्म होने वाली है। मुझे अपनी सांसें बंद होती महसूस हो रही है। मैंने कभी इसके बगैर जीने का तसव्वुर नहीं किया था, लेकिन कोई भी मेरी बात को समझ नहीं रहा। कल से तुम मेरे साथ वॉक पे जा रही हो और मैं इनकार सुनने का आदी नहीं हूँ, कहकर वो कमरे से बाहर चला गया। हेलो माय डियर स्वीट वाइफ, क्या हो रहा है? दानियाल ने हुमा के गिर्द बाजू का खिस्सार बांधते हुए कहा, जो कुछ सोचने में महूर थी। तंग ना करे, मैं वाकई बहुत सीरियस हूँ। मुझे आपसे कुछ कहना है। हुमा को देखकर दानियाल काफ़ी हद तक सीरियस हो चुका था। हाँ बोलो, सब खैरियत तो है ना? परेशान लग रही हो तुम मुझे। तबीयत तो ठीक है ना तुम्हारी? हाँ सब ठीक है और तबीयत भी ठीक है, हुमा जवाब में मुस्कुराई। फिर क्या बात है? दानियाल, क्या सिकंदर भाई और अलीज़े की शादी नहीं हो सकती? हुमा ने पूरे एतमाद लहजे में कहा। व्हाट? हुमा, आर यू सीरियस? ये कैसे हो सकता है? मुझे तो ये कह दिया, लेकिन अब ये बात किसी और के सामने मत कहना। लेकिन कुछ नहीं, बस अब ये बात यही रहने दो। अलीज़े सिकंदर से 5 साल छोटी है और वैसे भी अलीज़े बिल्कुल सिकंदर को भाई की तरह ट्रीट करती है। ये सब कुछ मुमकिन नहीं। ये कहकर वो वॉशरूम की तरफ बढ़ गया, लेकिन सिकंदर भाई ऐसा कुछ नहीं समझते। दानियाल के कदम वहीं रुक गए। क्या मतलब, तुम कुछ छुपा रही हो मुझसे? तभी हुमा ने मंगनी वाले दिन का सारा वाक्य दानियाल के गोशे गुजार कर दिया, जिसे सुनकर इसके औसान खता हो गए और वो अब हुमा को देख रहा था। अब तो आपको पता चल गया ना, प्लीज़ आप बात करें बाबा से। इस कंडीशन में सिर्फ सिकंदर भाई ही इसके लिए बेहतर साबित हो सकते हैं। आपने देखा नहीं इनकी आपस में कितनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है। लेकिन हुमा, तुम खुद सोचो, मैं कैसे बाबा लोगों के फैसले में मदाखलत कर सकता हूँ? दानियाल, मैं मदाखलत का नहीं कह रही हूँ आपसे। एक दफ़ा बात तो करके देखे। अच्छा तुम परेशान ना हो, मैं ऑफिस में बात करता हूँ बाबा से, इसने कुछ सोच कर कहा। अगले दिन दानियाल ने सिर्फ प्रपोज की बात की थी और विकास शाह भी राज़ी हो गए थे। उन्होंने आज शाम खाने के बाद बात करने का फैसला किया था। मुझे आप सबसे बात करनी है, अगर आपको कोई एतराज़ ना हो तो। इस मुद्दे में सबकी राय को मद्देनज़र रखा जाएगा। सब ने नासमझी वाले तासुरात से विकास शाह को देखा। हुमा दानियाल की जानिब देखे तो उसने मुस्कुराने पर इत्तेफाक किया, जिससे हुमा पुरसुकून हो गई। अलीज़े ने मामूल के मुताबिक अपने कमरे में खाना खाया और हॉट कॉफ़ी का मग उसके रूम में भी भेज दिया गया था। विकास शाह ने अपना मुद्दा सबके सामने किया। सिकंदर के साथ साथ सब घर वाले भी शौक में थे। सिकंदर ने हुमा और हैदर की तरफ शक की निगाह से देखा। हुमा ने तसल्ली बख्श निगाह से सिकंदर को इशारा किया और मुस्कुरा दी। अरशद शाह ने सिकंदर से पूछा, सिकंदर बेटा, तुम्हें तो कोई एतराज़ नहीं है? सब कुछ जानने के बावजूद क्या अली से अली? अरशद शाह की आवाज में नमी आ गई थी। सिकंदर जो बेयकीनी से हुमा को देख रहा था। बाबा, मुझे कोई एतराज़ नहीं है, जो आप सबको मुनासिब लगे, जिसमें आप सबकी खुशी वाला जुमला सुन के हैदर ने हंसी कंट्रोल की, जबकि हुमा ने गुस्से से हैदर को देखा। हैदर लब बिचक कर रह गया। आप एक दफ़ा अलीज़े से भी पूछ ले, मुझे नहीं लगता वो राज़ी होंगी। कोई भी फैसला इसकी रजामंदी के बगैर नहीं करेंगे। ओके, इससे पूछ कर ही कोई फैसला करेंगे हम, हुमा ने शरारती अंदाज में कहा। शाह फैमिली में एक बार फिर खुशी की लहर दौड़ गई। अलीज़े से पूछने की जिम्मेदारी जोहेब, फातिमा, हया और हुमा की थी। भाई आप लोग ये सोच भी कैसे सकते हैं कि मैं किसी और से शादी कर सकती हूँ? और आप अलीज़े की आंखों से बेइख्तियार आंसू निकल पड़े थे। आप लोग जाइए यहाँ से, मुझे कोई बात नहीं करनी आप लोगों से। मेरी गुड़िया, बात तो सुनो, जोहेब ने प्यार से कहा, लेकिन अलीज़े इस वक्त सोचने समझने की सलाहियत से आ रही थी। भाई प्लीज मुझे मेरे हाल पर छोड़ दे, अलीज़े चिल्लाई। जाए आप लोग यहाँ से। चारों खामोशी से उसके कमरे से निकल गए। हॉल में सब इनके इंतजार में थे। जोहेब ने नहीं में सर हिलाया तो सब खामोश हो गए। सिकंदर को तो ऐसा ही महसूस हुआ जैसे किसी ने इसका दिल बिचक लिया हो। आमिना और अंसा उठ खड़ी हुई। उनका रुख अब अलीज़े के कमरे की जानिब था। बेटा सिकंदर में बुराई क्या है? आखिर बचपन से आप लोग एक साथ हो और इस वक्त सिकंदर के अलावा और कोई भी रिश्ता बेहतर नहीं है। और सबसे बड़ी बात, शादी के बाद तुम अपने ही घर में रहूंगी। सब घर वाले इसमें राजी है।
اگر آپ لوگوں کو اپنے ہی مرضی کرنی تھی تو آپ لوگ مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ اس لیے کہ سکندر نہیں چاہتا کہ کوئی بھی کام تمہاری مرضی کے بغیر ہو۔ کیا مطلب آپ کا؟ مطلب یہ کہ سکندر کو اس سے کوئی اعتراض نہیں۔ علیزے حیرت سے انسا بیگم کی جانب دیکھی، یہ سب جانتے ہوئے بھی کہ تم علی سے محبت کرتی تھی سے کیا مراد؟ میں ابھی بھی اسی سے محبت کرتی ہوں، آپ لوگ مجھ سے کوئی زبردستی نہیں کر سکتے۔ علیزے کا وجود کانپ رہا تھا۔ علیزے جو مرضی سمجھو، اس تاریخ کو تمہاری سکندر سے شادی ہوگی۔ انسا بیگم اپنا فیصلہ سناتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی اور بغیر کوئی جواب سنے انسا بیگم اور آمینہ بیگم اس کے کمرے سے جا چکی تھی۔ جاری ہے پارٹ 2۔